जामिया निज़ामिया रिज़विया की बुनियाद सन 1956 में मुहद्दिस आज़म पाकिस्तान अल्लामा अबुल फज़ल मोहम्मद सरदार अहमद रहमतुल्लाह अलैह ने अंदरून लाहौरी गेट लाहौर में उस जगह रखी जहां 400 साल पहले भी एक अजीमुश्शान दीनी दरसगाह मौजूद थी। सन 1962 तक उनके शागिर्द शेखुल हदीस अल्लामा गुलाम रसूल रिज़वी रहमतुल्लाह अलैह ने इसकी निगरानी और आबियारी फरमाई और सन 1962 में उनके शागिर्द मुफ्ती आज़म पाकिस्तान हज़रत मुफ्ती मोहम्मद अब्दुल क़य्यूम हज़ारवी की क़यादत में इस इदारे ने उरूज की नई मनाजिल तय की और सन 1993 में शेखुपुरा नबीपुरा के वसी व अरीज रकबे पर जामे निज़ामिया रिज़विया की अज़ीमुश्शान इमारत कायम की। सन 2003 में उनके विसाल के बाद उनके फर्जंद मोहम्मद अब्दुल मुस्तफ़ा हज़ारवी की क़यादत में ये इदारा तरक्की की नई मनाजिल तय कर रहा है और इस वक्त जामे निज़ामिया रिज़विया अहले सुन्नत का सबसे बड़ा इदारा है और मुल्क के तूल व अर्ज़ में इसके मदारिस कायम हैं जिनकी मजमूई तादाद 69 है और इनमें हज़ारों तलबा ज़ेवर तालीम से आरास्ता हो रहे हैं। एक हमारा सिस्टम है तालीम का। तालीम में हम तंजीमुल मदारिस अहले सुन्नत पाकिस्तान जो अहले सुन्नत के तकरीबन 9000 मदारिस पर मुश्तमिल एक इम्तिहानी बोर्ड है, उसका निसाब जो है उसी को लेके चलते हैं। दूसरा है हमारे इंतज़ामी अमूर, उसको यहाँ पर हमारी एक पूरी तंजीम जिसको आप अंजुमन कहते हैं वो बनी हुई है। उसमें हमारे प्रेसिडेंट हैं, नाज़िम आला हैं, उसके बाद मजलिस आमला के अरकान हैं, उनकी मुआवनत से और उनके जो मशावरत है उसके ज़रिए हम चलाते हैं। जामे निज़ामिया रिज़विया को ये एजाज़ हासिल है कि यहाँ से हज़ारों जय्यद उलमाए कराम तालीम पा चुके हैं। हज़रत अल्लामा मुफ्ती अब्दुल क़य्यूम हज़ारवी रहमहुल्लाहु ताला व नव्वरल्लाहु मरक़दहु इसके मुहतमिम और नाज़िम आला थे। 1963 और 64 के अरसे में मैंने हज़रत क़िबला मुफ्ती साहब के पास अपनी तालीम का इब्तिदाई वक्त गुजारा। जामे निज़ामिया रिज़विया में मिडिल के बाद तंजीमुल मदारिस के तहत 8 साल का दरस निज़ामी का कोर्स करवाया जाता है जिसकी डिग्री एमए इस्लामियात और एमए अरबी के मसावी दर्जा रखती है। एक आलिम दीन बनाने के लिए जो किताबें जो फ़नून पढ़ाए जाते हैं उन फ़नून और किताबों और उस कोर्स का नाम है दरस निज़ामी। उसमें कई फ़नून हैं, इल्म सर्फ़ है, इल्म नाहव है, मानी है, बदी है, बयान है, इल्म मीरास है, फ़िक़्ह है, उसूल फ़िक़्ह है, तफ़सीर है, उसूल तफ़सीर है, हदीस है, उसूल हदीस है, लुग़त अरबी है। तो इस सारे कोर्स को दरस निज़ामी कहा जाता है जिसको पढ़ने के बाद एक मुकम्मल आलिम दीन तैयार हो जाता है। इब्तदाई तो स्कूल की तालीम हासिल की है, H8 पोस्ट ग्रेजुएट कॉलेज है इस्लामाबाद के अंदर, वहाँ से मैंने FSC किया था ICS। इसके बाद मेरी फिर इस तरफ तवज्जो हुई कि दीन की तालीम की तरफ आजकल लोगों का रुझान बहुत कम हो रहा था और मीडिया के ऊपर भी इस तरह दीन के हवाले से कुछ ऐसे कलिमात ऐसे अल्फाज के दीन की तालीम को हकीर जाना जा रहा था और ये समझा जा रहा था शायद कि मदारिस के अंदर जो तालीम होती है वो शायद बहुत वीक तालीम होती है और हमारे इदारों के अंदर तालीम आला होती है। तो इस लिहाज से मैंने इस तालीम की तरफ देखा कि देखें तो सही कि दीन के अंदर क्या चीज़ है। इस मदरसे का इंतखाब इसलिए कि यहाँ पर जो है फैसिलिटीज़ और नज़्म व ज़ब्त और जो है जय्यद उलमाए कराम हैं यहाँ पर और बहुत सारे मशहूर शख्सियात जो आज अपने मनसब पे फाइज़ हैं। तो इस मदरसे से फ़ारिग़ तहसील हैं, यहाँ पर मेहनत की जाती है, उस्ताद कराम जो है मेहनत करते हैं, बच्चे भी यहाँ पर
بچوں پہ نگرانی کی جاتی ہے، تو الحمدللہ یہ اسی لیے میں نے یہ مدرسے کا انتخاب کیا۔ ہمارے دینی مدارس میں جو طلباء علم دین حاصل کرنے کے لیے آتے ہیں وہ اس نیت سے آتے ہی نہیں کہ ان کو یہ پڑھ کے کوئی جاب ملے گا، ملازمت ملے گی، نوکری ملے گی، تو وہ آتے ہیں صرف للہیت کے جذبے کے تحت، اللہ کی رضا کے لیے، یہ خواہش اور تمنا لیے ہوئے کہ دین پڑھیں گے، آگے پڑھائیں گے اس کو، لیکن اللہ کریم رازق ہے اور ان کی باعزت روزی کا کوئی نہ کوئی ذریعہ وہ پیدا فرما ہی دیتا ہے۔ ایسا نہیں ہے کہ صرف یہاں پر رہ کے ہم یہی تعلیم حاصل کر رہے ہیں، بلکہ یہاں انگلش لینگویج وی کین اسپیک انگلش اینڈ آلسو عربک، پلس ہمیں قرآن و حدیث کی بھی تعلیم دی جا رہی ہے، تو یہ ہے کہ الحمدللہ دوسرے لوگوں سے الحمدللہ ہم مدرسے والے زیادہ بہتر فیل کرتے ہیں۔ میرے 10 سال کی تعلیم اپنے اسکول میں اور ادھر مجھے آئے قریباً 4 ماہ ہو گئے ہیں۔ ان 4 ماہ میں جتنا مجھے اطمینان ملا، جتنا سکون ملا اور جتنی الفت ملی اتنی مجھے اسکول میں نہیں ملی۔ بس یہی وجہ ہے کہ میں پرائیویٹ کی اسکول کی تعلیم چھوڑ کر ادھر مدرسے میں آ گیا۔ کوئی فیس کسی قسم کی بھی کوئی فیس نہیں لی جاتی، بلکہ فری آف کاسٹ تعلیم دی جاتی ہے، بلکہ بچوں کو جو ضرورت ہوتی ہے، جو چیزیں ہیں کہ بچے کے پاس کوئی بالکل نہیں ہے، تو ساری چیزیں اس کو بستر سے لے کر، ساری چیزوں سے لے کر، ایک ایک چیز، چھوٹی چھوٹی چیزوں سے لے کر بڑی چیز تک ہر چیز ایک پرووائڈ کی جاتی ہے الحمدللہ۔ یہاں فرقہ پرستی کی تعلیم نہیں، قرآن و حدیث مین چیز ہے، قرآن و حدیث کا سمجھانا، وہ قرآن و حدیث کی تعلیم دی جاتی ہے۔ فقہی مسائل میں جو اختلافات ہیں وہ ہم طلباء کو ضرور اس کے متعلق آگاہ کرتے ہیں۔ مقدس کتاب قرآن پاک کو حفظ کرنا صدیوں سے مسلمانوں میں باعث افتخار مانا جاتا ہے۔ جامع نظامیہ رضویہ میں اسی مقصد کے لیے حفظ کے لیے علیحدہ سیکشن قائم کیا گیا ہے، جہاں بچے ذوق و شوق سے جوق در جوق قرآن پاک حفظ کرنے آتے ہیں۔ میرے ماں باپ کو شوق تھا، میرا اپنا بھی شوق تھا۔ میرا اپنا شوق تھا۔ کچھ بچے اپنے شوق سے پڑھتے ہیں، کچھ والدین بھی لے کے آتے ہیں، جی ہمارا شوق ہے، ہم اپنے بچے کو حفظ کروانا چاہتے ہیں۔ پہلے سکول کی 5 کلاسیں بچہ پڑھ جائے، اس کے بعد اس کو حفظ میں لگایا جائے تو پھر وہ 2.5-3 سال میں حفظ کر لیتا ہے آسانی سے۔ أو زد عليه ورتل القرآن ترتيلا إنا سنلقي عليك قولا ثقيلا۔ ڈانٹ پڑتی ہے، مارتے نہیں۔ مار پیٹ ہمارے مدرسے میں سختی سے منع ہے۔ یہ مار کھانے کی نوبت نہیں آتی، سبق سناتے ہیں، وقت پر آتے ہیں، استاد صاحب شفقت بھی فرماتے ہیں۔ اس چیز کو ہم نے فوکس کیا ہوا ہے، باقاعدہ مار پیٹ پر سخت پابندی ہے۔ مجھے یہاں کی پڑھائی اچھی لگی اور اساتذہ اچھے لگے۔ جیسے میں نے گمان کیا تھا اس سے کافی اچھی پڑھائی ہے یہاں کوئی فی نہیں ہے، فی سبیل اللہ یہاں پڑھایا جاتا ہے۔ کچھ بچے درس نظامی پڑھتے ہیں، کچھ آگے اسکول میں چلے جاتے ہیں، کچھ اسی شعبے میں رہتے ہیں، تجوید و قرات پڑھنا شروع کر دیتے ہیں۔ جامع نظامیہ رضویہ کے تمام مدارس میں طلباء کے علمی ذوق کو پورا کرنے کے لیے ان کو لائبریری کی بھی سہولت فراہم کی گئی ہے۔ جامع نظامیہ رضویہ اولڈ کیمپس لاہور لائبریری میں تقریباً 50,000 سے زائد کتب موجود ہیں، جن میں نایاب کتب کے ساتھ ساتھ نادر قلمی نسخے بھی شامل ہیں۔ معمار جامع نظامیہ رضویہ مفتی اعظم پاکستان مفتی محمد عبدالقیوم ہزاروی رحمۃ اللہ علیہ نے 1988 میں رضا فاؤنڈیشن کے نام سے ایک ادارہ کی بنیاد رکھی اور علم و فن کے ماہرین پر مشتمل ایک ٹیم تشکیل دی، جس نے فتاوی رضویہ کے حوالہ جات کی جدید طرز پر تخریج، عربی و فارسی عبارات کے ترجمہ، رموز ترقیم، غیر مطبوعہ رسائل کے اضافہ اور اعلیٰ معیار کی طباعت کا اہتمام کیا۔ الحمدللہ کئی سال کی محنت شاقہ کے بعد فتاوی رضویہ 33 خوبصورت جلدوں میں عالمی معیار کے مطابق شائع ہو چکا ہے، جو تقریباً مجموعی طور پہ 23,000 صفحات پر مشتمل ہے، اور اس میں مجموعی طور پر تقریباً 7,000 سوالات کے جوابات دیے گئے۔
जामिया निजामिया रिजविया शेखुपुरा में एक अजीम शान मस्जिद रजा भी कायम की गई है, जिसमें बैक वक्त 3000 फर्जंदान तौहीद नमाज अदा कर सकते हैं। ख़वातीन एक दूसरे के मसाइल को बेहतर तौर पर समझ सकती हैं। इसी बात को मद्देनजर रखते हुए जामिया निजामिया रिजविया शेखुपुरा में तालिबात के लिए मदरसतुल बनात कायम किया गया है, जिसमें उनको मुअल्लिमात की ज़ेर निगरानी दरस निज़ामी की तालीम दी जाती है, ताकि वो ख़वातीन को कुरान और सुन्नत की रोशनी में उनके दीनी और दुनियावी मसाइल का हल बेहतर तौर पर समझा सकें। बाहर के मुल्क से अगर आती हुई कोई इमदाद नज़र आ रही है तो ये हालात ना होते हैं हमारे। हम भी जदीद किस्म की नई बिल्डिंग में होते, यहाँ पे चटाइयों पे बैठ के आपने तलबा और असातिज़ा को देखा है वो पढ़ा रहे हैं। जिनके पास आती है बाहर की इमदाद वो नज़र भी आती है। अल्हम्दुलिल्लाह हमारे पास ऐसा कोई सिस्टम नहीं है और ना ही हमें ऐसे इमदाद की ज़रूरत है जो बाहर के ममालिक से किसी मिशन के तहत आए। जामिया निजामिया रिजविया में ज़ेर तालीम तलबा को 3 वक्त का मयारी खाना भी मुफ्त फराहम किया जाता है। सुभान अल्लाह। इस परचम के साए तले हम एक हैं, एक चमन के फूल हैं सारे, एक गगन के तारे। उसका मसला है तलाक का, जी शौहर ने उसे 3 तलाक़ें दे दी है, तो शरई तौर से इसका क्या रिटर्न नहीं दी है, उसने मुँह से दी है, इसके दुआ में मिल गया। शरई तौर पर जब शौहर ने अपनी बीवी को 3 तलाक़ें दे दी हैं तो 3 तलाक़ें वाक़ई हो चुकी हैं और तलाक़ के लिए किसी गवाह की ज़रूरत नहीं है, बग़ैर गवाहों के भी तलाक़ वाक़ई हो जाती है। दीन इस्लाम एक मुकम्मल ज़ाब्ता हयात है। लोगों के रोज़मर्रा के दीनी और दुनियावी मसाइल को कुरान और सुन्नत की रोशनी में हल करने के लिए जामिया निज़ामिया रिज़विया में दारुल इफ्ता कायम किया गया है, जहां से रोज़ाना 20 अफराद मुस्तफ़ीद होते हैं। ये कुरान और सुन्नत की रोशनी में सही शरई मसले बताते हैं और हम उनसे मुतमईन हैं। ये दारुल इफ्ता है, दारुल क़ज़ा नहीं है। फ़ैसले दारुल क़ज़ा में होते हैं, यहाँ सिर्फ शरई मसाइल बताए जाते हैं और शरई मसाइल का हल बताया जाता है। जामिया निज़ामिया रिज़विया में तलबा को तमाम सहूलतों से आरास्ता मुफ्त हॉस्टल की सहूलत भी फराहम की गई है। अव्वली को बाब बयान के अहवालुल इस्नादिल ख़बरी अव्वली को हरारे और इस बलूचिस्तान के अवाम से यही मुखातिब होकर यही कहना चाहता हूँ कि वो जामिया निज़ामिया रिज़विया जो कि अल्हम्दुलिल्लाह एक नाम है तालीम के हवाले से, वो आकर इस जामिया में तालीम हासिल करें और अल्हम्दुलिल्लाह हम भी इस तालीम से बहुत मुतमईन हैं। हॉस्टल की बिल्कुल कोई फ़ीस नहीं ली जा रही है। हमारा सिंध से ताल्लुक़ है, लड़काना से। हमें खाना मिलता है, हमें राइश मिलती है अल्हम्दुलिल्लाह। यहाँ फ़ी नहीं है तो मुफ्त में रहते हैं अंदर। आइम्मा कराम को जदीद दौर के तकाज़ों से हम आहंग करने के लिए जामिया निज़ामिया रिज़विया में आइम्मा कराम की तरबियत का भी बंदोबस्त किया जाता है। मौजूदा दौर में कंप्यूटर की अहमियत से इनकार नहीं किया जा सकता। जामिया निज़ामिया रिज़विया में दरस निज़ामी के तलबा को टैबडा की ज़ेर निगरानी कंप्यूटर की तालीम भी दी जाती है, ताकि वो इसके ज़रिए दुनिया के कोने कोने में दीन इस्लाम की शमा को मुनव्वर करें। नारे तकबीर, नारे रिसालत, नारे तहकीक। तलबा की इजहार की सलाहियतों को निखारने के लिए जामिया निज़ामिया रिज़विया में तलबा पर ही मुश्तमिल बज़्म रज़ा कायम की गई है, जिसके तहत हर जुमेरात को हुस्न क़िरात, नात ख़्वानी और तकारीर के मुकाबले मुनक़िद होते हैं।
غوث اعظم رضی اللہ تعالیٰ عنہ حضرت شیخ عبد القادر جیلانی فرماتے ہیں درست العلم حتی صرت خطبہ، میں علم پڑھتے پڑھتے مقام قطبیت پہ فیض ہو گیا. یا الہی عطے پائے ذکر رسول کے سلام بین المذاہب ہمارا ایک کام موجود ہے جو کہ انٹرنیشنل سطح پر مانا جاتا ہے. مقاصد یہی ہے کہ ایک دوسرے کے متعلق جو غلط فہمیاں ان کو دور کر کے امت مسلمہ کا ایک امیج اجاگر کیا جائے اور اسلام اور دین جو امن کی ضمانت ہے لوگوں کو اویئر کیا جائے کہ ہم اس مذہب سے تعلق رکھنے والے ہیں. جامع نظامیہ رضویہ شیخوپورہ میں فری ڈسپنسری بھی قائم کی گئی ہے جہاں سے نہ صرف طلبہ بلکہ علاقے کے دکھی اور نادار مریض بھی مستفید ہوتے ہیں. ان کو علاج معالجے کے ساتھ ساتھ ادویات بھی مفت فراہم کی جاتی ہیں. کافی فائدہ ہے، دوائی ملتی ہے، فری ملتی ہے دوائی، فری چیک اپ ہوتا ہے. کیا بہتر ہے، سب کی مطلوبات کرتے ہیں، پیسے نہیں لیتے. جامع نظامیہ رضویہ میں درس نظامی کے طلباء کو ٹیبٹا کے زیر نگرانی 6 ماہ کا الیکٹریشین کا کورس بھی کروایا جاتا ہے تاکہ وہ زمانہ طالب علمی سے ہی اپنا بوجھ خود اٹھانے کے قابل ہو جائیں. جامعہ نظامیہ رضویہ میں علم کی شمع کو روشن رکھنے والے اساتذہ اکرام کو فیملی سمیت تمام سہولتوں سے آراستہ مفت مکانات فراہم کیے گئے ہیں. اچھی صحت کے لیے جسمانی سرگرمیوں سے انکار نہیں کیا جا سکتا. اسی بات کو مد نظر رکھتے ہوئے جامعہ نظامیہ رضویہ میں ہر روز شام کو طلباء کے مابین بیڈمنٹن اور دیگر کھیلوں کے مقابلے بھی منعقد ہوتے ہیں. آئیے دیکھیں ہم کام کیسے کر رہے ہیں، ہمارا کام کیا ہے، معاشرے کے اندر ہم کون سا رول پلے کر رہے ہیں. اگر ہم کو کام ہمارا پسند آتا ہے اور آپ سمجھ رہے ہیں کہ ہم ایک پیسفل کام کر رہے ہیں دین کے لیے، اسلامک لٹریچر اور اسلامی تعلیم کو مکمل طور پر لوگوں کو تک پہنچا رہے ہیں پوری ایمانداری سے، تو پھر جو ہمارے آپ پر رائٹس ہیں وہ آپ اپنی ذمہ داری پوری کریں. مالی معاملات میں ہمیں زیادہ مشکلات پیش آتی ہیں کیونکہ یہ دینی ادارے جو پاکستان میں ہیں یہ بغیر گورنمنٹ کی سرپرستی کے چلتے ہیں. ہمارے مخیر حضرات جو ہیں وہ تعاون کرتے ہیں. اس وقت ہمارے اس ادارے میں تقریباً 4.5 کروڑ روپے کا بجٹ سالانہ ہے اور اس کو پورا کرنے کے لیے ہمیں توگو کرنی پڑتی ہے. کچھ ہمارے معاونین ہیں وہ ہمارے ساتھ تعاون کرتے ہیں. ویسے لوگ اپنے خیرات، صدقات، زکوٰۃ کی مد میں جو رقوم دیتے ہیں ہم اس کے ذریعے اس کو چلاتے ہیں. لیکن اس کے ساتھ ساتھ میں آپ کو یہ بتاتا چلوں کہ ہر سال ہمارا بجٹ میں جو ہے وہ بجٹ بڑھتا جا رہا ہے اور ہمارے ذرائع آمدن جو ہیں وہ کم ہوتے جا رہے ہیں. دعا کریں اللہ پاک اس میں مہربانی فرمائے، اس میں برکت عطا فرمائے. جامعہ نظامیہ رضویہ گمراہی اور جہالت کے اندھیروں میں نور کا ایک ایسا مینار ہے جس سے سارا جہاں تاباں ہے. آئیے جامعہ نظامیہ رضویہ کا ساتھ دیں تاکہ یہ ادارہ سدا قائم و دائم رہے اور ایسے افراد پیدا کرتا رہے جو معاشرے میں امر بالمعروف و نہی عن المنکر کا فریضہ نبھاتے رہیں. مولایا صلی وسلم دائما ابدا علی حبیبک خیر الخلق کلہم